19 फरवरी 2026 में खुश आमदीद। आज जुमेरात है, रमज़ान चल रहा है। अल्लाह पाक आपकी इबादतों को, आपकी दुआओं को अपने दरबार में कबूल व मकबूल फरमाए। आज कोशिश करके खजूर पे सूरह फलक और सूरह नास पढ़ के ज़रूर इफ्तार कीजिएगा, क्योंकि जो इंसान खजूर पे सूरह फलक और सूरह नास पढ़ के इफ्तार करता है तो जिस्म के आसपास जितनी भी नेगेटिव एनर्जी होती है, चाहे वो नज़र की हो, हसद की हो, जादू की हो, पूरे साल की तमाम नौसत वो फ़ौरन ख़त्म हो जाती है। जिस्मानी फ़ायदा भी मिलता है, रूहानी फ़ायदा भी मिलता है। खजूर अल्लाह की एक ऐसी नेमत है जो इंसान के वजूद की तमाम नेगेटिव एनर्जी को फ़ौरन ख़त्म कर देती है, तब जब इंसान भूखा होता है। इसलिए पूरा दिन रोज़े के बाद जो इंसान खजूर खा के थोड़ा सा पानी पी के अल्लाह का शुक्र करता है, ना सिर्फ वो सवाब पाता है बल्कि हर किस्म की नेगेटिव एनर्जी से भी निजात पाता है। कोशिश करके आज इबादत करने के साथ एक मरतबा सूरह रहमान पढ़िएगा। आज रोज़ा खोलने के बाद अपने मरहूमीन की मग़फ़िरत के लिए ज़रूर दुआ मांगिएगा। आज इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, किसी चीज़ को ख़रीदना चाहते हैं, तो आज का दिन बड़ा ही मुबारक है, क्योंकि आज के दिन का जो योग है वो इल्मी भी है और माशी हवाले से बड़ा मुबारक है। आज मुश्तरी का राज लग चुका है, यानी असबाब आपकी ज़िंदगी में पैदा होंगे, सबब पैदा होंगे जिनसे आप तरक्की तक पहुंच सकेंगे। बस आज गुस्से से थोड़ा सा दूर रहिएगा, हाजिर दिमागी पे तवज्जो दीजिएगा, और अगर शाम के वक्त कहीं वॉक पे जाते हैं तो ये बहुत ही मुबारक होगा। मिर्च मसाले चटपटी चीज़ें आज कम खाते हैं, बेकरी आइटम्स कम खाते हैं। और रोज़ा खोलने के बाद एक चीज़ आप हमेशा याद रखें, फल ज़्यादा खाया करें, पानी ज़्यादा पिया करें और घर का पका हुआ खाना खाएं, चाहे वो सालन रोटी क्यों ना हो। ये बाहर के बेकरी आइटम, समोसे, पकौड़े, ये इफ्तारी के वक्त ना खाएं, क्योंकि पूरा दिन भूखे रहने के बाद जो चीज़ आप तनावुल फरमाएंगे उससे आपकी सेहत पे बड़ा गहरा असर पड़ेगा, रूहानी भी और जिस्मानी भी। इसलिए कोशिश करके घर का पका हुआ खाना खाएंगे तो ये आपको गैबी इम्दाद से जोड़ेगा। एक बात आप हमेशा याद रखिएगा, जिस एनर्जी से जो खाना बनाया जाता है उस इंसान की एनर्जी भी आपके वजूद पे असर रखेगी। अगर किसी बाहर के खाने बनाने वाले ने वज़ू नहीं किया, गुस्से में, चिड़चिड़ेपन में उस खाने को बनाया है, तो उसकी वो एनर्जी जब आप रोज़ा खोलने के वक्त वो चीज़ तनावुल फरमाएंगे तो उसकी वो एनर्जी आपके वजूद में संभालेगी, क्योंकि पूरे दिन का आपका रोज़ा होगा। इसलिए कोशिश करके इफ्तारी के वक्त घर का खाना जो आपकी वालिदा बनाती है, आपकी बीवी बनाती हैं या आप ख़ुद बनाते हैं, वो तनावुल फरमाएं, जो अल्लाह के नाम से आप बनाएं और अल्लाह के नाम से आप खाएं, तो उसका एक रूहानी असर आपके वजूद में जाएगा जो आपके मूड को अच्छा करेगा, आपको इल्हामी ताकतों से जोड़ेगा, सेहत को भी ताकत देगा, आपकी रूह को भी ताकत देगा। आज के दिन का जो सदका है वो सफ़ेद चीज़ का है, आटा लेके किसी मुस्तहिक को दे दे तो बहुत मुबारक है। और आज के दिन का जो ख़ास इसमें आज़म है वो या रहमान और या रहीम 27 मरतबा है। अगर 27 में पढ़ के जहाँ जहाँ जाएंगे फ़तेह कम भी पाएंगे, और पूरा दिन अगर पढ़ते रहेंगे, रोज़े की हालत में भी पढ़ते रहेंगे, तो आपकी नेमतों में इजाफा होगा। सूरह रहमान आज पढ़ना नेमतों को ऐसे बढ़ाएगा कि पूरा साल आपका खुशहाली के साथ गुजरेगा। बुर्ज एरीज़ वालों का आज का दिन तरक्की का दिन भी है, कामयाबी का दिन भी है। आज हाजिर दिमाग रहना, मुतमईन रहना, पुरसुकून रहना, चेहरे पे मुस्कुराहट रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि किसी अज़दवाजी झगड़े या मोहब्बत के हवाले से इख्तलाफात की नज़र भी हो सकते हैं। आज इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, किसी काम को शुरू करना चाहते हैं तो आज का दिन बड़ा मुबारक है। बस जल्दबाजी और गुस्से से दूर रहें, वॉक पे ज़रूर जाएं। वो मेरे बच्चे, वो मेरे भाई जिन्होंने बचपन में अपनी जवानी को ज़ाया कर दिया, उनके लिए हमारे आबा व अजदाद का एक ख़ास नुस्खा तेल की शक्ल में मौजूद है। जैसे ही ये शमसी ऑयल आप कुछ दिन इस्तेमाल करेंगे तो आपकी खोई हुई जवानी अल्लाह के करम से फिर से आपको हासिल हो जाएगी और एक खूबसूरत अज़दवाजी ज़िंदगी गुजारेंगे, जल्द साहिब औलाद होंगे। तो आज ही मेहरबानशिफा.com पे आएँ और ये ख़ास जड़ी बूटियों से बनाया हुआ शमसी ऑयल हासिल करें। मज़ीद मालूमात के लिए मेहरबान शिफा खाना के नंबर पे कॉल कर सकते हैं। अल्लाह आपको आबाद रखे। वो तौरस वालों का आज का दिन तहकीक का दिन है, इल्म का दिन है, राज का दिन है, असबाब पैदा करेगा। आज आप हाजिर दिमाग रहेंगे तो बहुत बड़ा फ़ायदा आपके कदमों में आएगा। मिर्च मसाले चटपटी चीज़ें आज कम खाते हैं तो बहुत मुबारक है। जितना आज हाजिर दिमाग होंगे उतना बड़ा फ़ायदा आपके साथ होगा। आज चांदी पहनना आपके लिए बहुत मुबारक है, और या रहमान और या रहीम कसरत से पढ़ते हैं तो ये आपके लिए बहुत मुबारक है। जितना हो सके आज इन्वेस्टमेंट और बिज़नेस पर तवज्जो फरमाएँ और अपनी सेहत का ख्याल रखें, और वो चीज़ें खाएँ जिनसे पॉजिटिव एनर्जी मिलती है, फल सब्जियाँ वगैरह।
برج جیمنائی والوں کا آج کا دن تحقیق کا دن بھی ہے، علم کا دن بھی ہے اور روحانی حوالے سے اسباب پیدا ہوں گے۔ جتنا آج آپ حاضر دماغ ہوں گے اتنا بڑا فائدہ آپ کے قدموں میں آئے گا۔ مرچ مسالے چٹپٹی چیزیں آج کم کھاتے ہیں یا نہیں کھاتے تو آپ کے لیے بہت ہی مبارک ہے۔ آج لال مرچ کم کھاتے ہیں تو بہت ہی مبارک ہے۔ آج کسی کام کو شروع کرنا چاہتے ہیں، کوئی بزنس شروع کرنا چاہتے ہیں، کہیں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، کہیں جانا چاہتے ہیں تو بڑا فائدہ آپ کے قدموں میں آئے گا۔ جتنا آج حاضر دماغ ہوں گے اتنا بڑا فائدہ آپ کے قدموں میں آئے گا۔ آج کا دن آپ کو یوگ دے گا، لیکن تب جب آپ حاضر دماغ ہوں گے، صرف اسکرین کے ساتھ چپکے ہوئے نہیں ہوں گے۔ برج کینسر والوں کا آج کا دن ترقی کا دن ہے، علم کا دن ہے، محبت کا دن ہے، اسباب کو پیدا کرے گا، کاموں کو آسان کرے گا۔ آج آپ کا حاضر دماغ رہنا دو بڑی خوشیاں آپ کے قدموں میں لائے گا۔ مرچ مسالے چٹپٹی چیزیں آج کم کھاتے ہیں یا نہیں کھاتے تو بہت مبارک ہے۔ جتنا ہو سکے مطمئن رہنے کی کوشش کریں، اسکرین کو وقت کم دیں، فزیکل ایکٹیویٹی میں خود کو مصروف کریں۔ اگر اسکرین دیکھنا مجبوری ہے یعنی وقت آپ کا پاس نہیں ہوتا تو پازیٹیو چیزیں دیکھیں جن سے امید ملتی ہے، خوشی ملتی ہے، سکون ملتا ہے۔ ہارر چیزیں، نیگیٹو چیزیں، سسپینس والی چیزیں کم دیکھیں تو آپ کے لیے بہتر ہے۔ وہ لیو والوں کا آج کا دن ترقی کا دن ہے۔ آج انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، کسی چیز کو خریدنا چاہتے ہیں، کوئی بڑا قدم اٹھانا چاہتے ہیں، کسی رشتے کو جوڑنا چاہتے ہیں تو بڑا فائدہ آپ کے قدموں میں آئے گا۔ آج الہامی طاقتوں کے ساتھ کسی دوست کی آمد ہوگی جو آپ کو بڑا فائدہ دے گا، لیکن بس دوست کو دوست رکھیں، کام کے حوالے سے گفتگو کریں، صرف اپنی خوشیوں پہ توجہ نہ دیں۔ بعض مرتبہ آپ کا وقت ہی آپ کی دولت ہوتا ہے، جہاں آپ کا وقت لگے گا وہی چیزیں آپ کو حاصل ہوں گی۔ آج ڈارک رقم پہنیں گے تو بہت مبارک ہے۔ برج ورگو والوں کا آج کا دن تحقیق کا دن بھی ہے، علم کا دن بھی ہے، اسباب بھی پیدا کرے گا، کاموں میں آسانیوں کے راستے بھی ہموار کرے گا۔ آج ڈارک رقم پہنے، لائٹ کر زیادہ پہنے، اگر چنبیلی کا پھول یا موتیے کا پھول اپنے ساتھ رکھتے ہیں تو بہت مبارک ہے۔ جتنا ہو سکے تازہ ہوا میں کچھ دیر ضرور گزاریں۔ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، کسی چیز کو خریدنا چاہتے ہیں تو بہت بڑا فائدہ ملے گا، لیکن آج کسی اپنے سے تو میں یا بحث بھی ہو سکتی ہے، اس لیے چھوٹی چھوٹی باتوں کو درگزر کریں، بڑی بڑی خوشیاں آپ کے قدموں میں آئیں گی۔ جب جب سورج گرہن آتا تو ہمارے آباء و اجداد تانبے کے چھلے پہ خاص اسم اعظم دم کرتی اور اپنے عقیدت مندوں کو لوہے شمس بنا کے دیتی۔ جو بھی انسان یہ لوہے شمس پہن کے جہاں جہاں جاتا ہے، اللہ کے فضل سے توجہ کا مرکز بنتا ہے۔ نہ کسی انسان کی نظر اثر کرتی ہے اور نہ ہی حسد جادو وغیرہ میں مبتلا ہوتا ہے، اور یوں ہر میدان میں وہ کامیابی پاتا ہے۔ تو اپنے آباء و اجداد کی تعلیمات پہ عمل کرتے ہوئے یہ سورج گرہن کے وقت پڑھا ہوا لوہے شمس ہم نے آپ کے لیے فی سبیل اللہ رکھا ہے۔ آج کل اور پرسوں اگر آپ مہربان ریسٹورنٹ سے کوئی بھی پتھر لیں گے تو اس کے ساتھ یہ اسم اعظم دم شدہ لوہے شمس آپ کو فی سبیل اللہ گفٹ دیا جائے گا۔ یاد رہے یہ لوہے شمس محدود مقدار میں ہی۔ اگر ہمارا نمبر آپ کو مصروف ملتا ہے تو آپ ہماری ویب سائٹ مہربانعلی.com پہ آئیں اور کسی بھی پتھر کے ساتھ یہ لوہے شمس حاصل کریں۔ برج لبرا والوں کا آج کا دن کسی سفر کا دن ہے، کسی جستجو کا دن ہے، کسی کامیابی کی راہ کو ہموار کرنے کا دن ہے، لیکن جب جب اچھے دن آتے ہیں تب سستی آپ کو ناکامی کی طرف راغب کرتی ہے۔ آج سستی سے بچنا ہے، حاضر دماغ رہنا ہے، کام پہ توجہ دینا ہے، زبان کو میٹھا رکھنا ہے تو یوگ آپ کو ملے گا، علم آپ کو ملے گا، کاموں میں آسانیوں کے اسباب آپ کو حاصل ہوں گے۔ پانی آس پاس رکھیں تو بہت مبارک ہے۔ جتنا پانی اپنے ساتھ رکھیں گے، جتنا ہو سکے تازہ ہوا میں کچھ دیر گزاریں گے وہ آپ کے لیے بہتر ہے۔ اسکرین کو وقت کم دیں، رات کو سفید بستر پہ سوئیں تو الہامی طاقت کے ساتھ آپ کو صحیح بات کرنے کا ہنر ملے گا، کیونکہ زبان ہی آپ کی اصل طاقت ہے۔ برج اسکارپین والوں کو خوبصورتی ملے گی۔ آج پچھڑے ہوئے ساتھی آپ کی طرف متوجہ ہوں گے، لیکن کچھ لوگ آپ کو کنٹرول کرنا چاہیں گے، اپنے حساب سے چلانا چاہیں گے۔ یاد رہے باتوں کو سمجھ لیں، سن لیں، کریں وہ جو آپ کی دل کرتا ہے، لیکن ہر کسی کو فوراً ٹوکیں نہ، ہر کسی کو فوراً نہ بتائیں جو آپ کے دل میں ہے۔ بعض مرتبہ دل کی بات کہہ دینا آپ کے لیے اختلافات کو پیدا کرے گا۔ مرچ مسالے چٹپٹی چیزیں آج کم کھاتے ہیں تو بہت مبارک ہے، پانی زیادہ پیتے ہیں تو بہت مبارک ہے۔ جتنا آج حاضر دماغ ہوں گے اتنا بڑا فائدہ آپ کے قدموں میں آئے گا۔ انویسٹمنٹ کے لیے، کسی کام کو شروع کرنے کے لیے آج کا دن بڑا مبارک ہے۔ برج سیجیٹیریس والوں کی دعاؤں کی قبولیت کے لیے آج کا دن بڑا اہم ہے۔ آج نیند گہری کیجیے گا، اسکرین کو وقت کم دیجیے گا، فزیکل ایکٹیویٹیز میں کچھ دیر رہیے گا، پھل سبزیاں زیادہ کھاتے ہیں، باہر کی چیزیں کم کھاتے ہیں تو دو بڑی الہامی طاقتیں آپ سے ملیں گی۔ کہاں کیا بات کرنا ہے، وقت سے پہلے وقت دیکھنے کا ہنر۔ تو کوشش کر کے یہ طاقتیں جب آپ کے قریب آئیں تو آپ ایک پردہ حائل کر لیں، سمجھ لیں، پرکھ لیں، وقت کا انتظار کر کے ظاہر کریں۔ جو چیزیں آپ کم ظاہر کریں گے اس کا بڑا فائدہ آپ کو حاصل ہوگا۔ مرچ مسالے چٹپٹی چیزیں کم کھاتے ہیں تو بہتر ہے۔ انویسٹمنٹ کے لیے بھی آج کا دن بڑا مبارک
मुबारक है। कैप्रिकॉर्न वालों का आज का दिन तरक्की का दिन है, कामों में आसानी का दिन है। आज हाजिर दिमाग रहिएगा, मुस्तकिल मिजाज रहिएगा, मूड को अच्छा रखिएगा, ज़बान को मीठा रखिएगा और शाम के वक्त वॉक पे ज़रूर जाइएगा या मगरिब के बाद वॉक पे जाइएगा, वो आपके लिए बेहतर है। सारा दिन एक जगह बैठना, सिर्फ स्क्रीन के साथ चिपके रहना, ये आपके वजूद में नेगेटिव एनर्जी पैदा करेगा, यानी आप तन्हाई का शिकार, अकेलेपन का शिकार हो सकते हैं, जिनसे फिर आपके काम में गहरा असर पड़ेगा। जितना हो सके मूड अच्छा होगा तो काम भी बेहतर होगा। 3 बड़ी खुशियाँ आपके दरवाजे पे ठहरी हैं, जिसका ताल्लुक आपके अच्छे मूड से है। बुर्ज एक्वेरियस वालों का आज का दिन दौलत का दिन है, राज का दिन है। आज सुस्ती से बचना है, हाजिर दिमागी पे तवज्जो देनी है। लाइट कलर ज़्यादा पहनते हैं, डार्क कलर कम पहनते हैं। पर्दे अगर आसपास लगे हुए हैं तो उसको धोने की कोशिश करते हैं, क्योंकि निजासत से आज दूर होना आपको तरक्की की तरफ राग़िब करेगा। आज मगरिब के बाद हरमल की धुनी ज़रूर दीजिएगा। मीकाइल का दिया अपने घर में चलाते हैं तो गैबी इमदाद के साथ आपकी दुआओं की कबूलियत का रास्ता हमवार होगा। किसी अपने का साथ या किसी अपने की मदद से कोई दौलत मिलती हुई दिख रही है, जिसका ताल्लुक आपकी मीठी ज़बान से है। बुर्ज पाइसेस वालों का आज का दिन तरक्की का भी है, कामों में आसानी का भी है, लेकिन कुछ तनकीद आप पे होगी। याद रहे, तनकीद को इग्नोर करें। आपके अच्छे मूड से, मीठी ज़बान से आपको राज मिलेगा। आप दिलों पर असर करेंगे, लेकिन तब जब आप आईना लोगों को कम दिखाएंगे, आपका सच कोई सुन नहीं सकेगा। इसी वजह से कोशिश करें अभी खामोशी इख्तियार करें और अपने काम और अपनी खूबसूरती पर तवज्जो दें। आज एप्पल खाते हैं, पानी ज़्यादा पीते तो बेहतर है। शाम के वक्त जितना हो सके मुतमईन रहें, पुरसुकून रहें और कुछ देर ज़मीन पर बैठ के नाक से बड़ी सांस लें, मुँह से सांस छोड़ें। आपका फोकस, मीठी ज़बान और हाजिर दिमागी आपको 3 बड़ी खुशियाँ हासिल करवाएंगी। ऐ मेरे अल्लाह, तुझे वास्ता है पंजतन पाक का, जो हमें देख रहे हैं सबकी दुआ अपने दरबार में कबूल व मकबूल फरमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद।